السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے۔ ہماری آج کی سٹوری شاہی قلعہ کے بارے میں ہے۔ قلعہ کے لغوی معنی استحکام، جو فوجی مقاصد کے لیے بنائے جاتے ہیں، جیسے روہتاس قلعہ، رانی کوٹ قلعہ، اٹک قلعہ، شاہی قلعہ وغیرہ شامل ہیں۔ پیار والا قلعہ، محبت دینے والا قلعہ، ادھر قلعہ، یس قلعہ، کمن قلعہ۔ جو کہ مغلوں کی فن تعمیر کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ قلعہ جو جگہ مخصوص کی گئی، وہ قلعہ ایک اونچا ٹیلہ ہے، دریائے راوی کے جنوب میں واقع ہے، جو کہ انہوں نے اپنی رہائش کے مقصد کے لیے تعمیر کروایا۔ ساتھ ساتھ انہوں نے فوجی مقاصد کو بھی مد نظر رکھا۔ تاریخ گواہ ہے یہ قلعہ 11ویں صدی میں بھی موجود تھا۔ اس وقت یہ مٹی کی اینٹوں سے تعمیر کیا گیا۔ 17ویں صدی 1566 میں اس قلعہ میں نمایاں تبدیلیاں لائی گئیں۔ مغل بادشاہ جلال الدین اکبر نے ایرانی سٹائل میں عمدہ کشیدہ کاری کا کام کروایا۔ شاہی قلعہ کا رقبہ 20 ایکڑ ہے اور اس میں 21 قابل ذکر عمارتیں ہیں۔ شاہی قلعہ کی لمبائی 466 میٹر ہے اور چوڑائی 370 میٹر ہے۔ اس کی شکل تقریباً مستطیل ہے۔ دیواریں سرخ پختہ اینٹوں سے بنی ہوئی ہیں، جن کی چنائی مٹی، گارے، گھاس پھوس، دال چنا، دال ماش اور چونے کا مکسر ملا کے سیمنٹ کے طور پہ استعمال کیا جاتا تھا، اور اس کی بنیاد 1000 سال ہے۔ شاہی قلعہ میں مختلف دور میں مختلف لوگوں کی حکومت رہی۔ یہاں مغلوں کی حکومت 350 سال اور سکھوں کی حکومت 40 سال، انگریزوں کی حکومت 100 سال رہی۔ قلعے کے اندر واقع چند مشہور مقامات شیش محل، عالمگیری دروازہ، 9 لکھا محل اور موتی مسجد شامل ہے۔ یہ ہے وہ اسپیشل سیل جہاں نامور لیڈروں کو قید میں رکھا گیا اور اسے ذوالفقار علی بھٹو جیل بھی کہا جاتا ہے، جو کہ ضیاء الحق کے اقتدار سنبھالنے کے بعد جن لیڈروں کی مخالفت ضیاء الحق سے تھی، جن کے نام صرف فہرست ہیں: سلیمان تاثیر، جہانگیر بدر، فیض احمد فیض، حبیب جالب اور ذوالفقار علی بھٹو کو بھی 20 دن کے لیے اس جیل میں رکھا گیا۔ اس کے علاوہ ہندوستان کے سب سے بڑے لیڈر جواہر لال نہرو کو بھی 6 ماہ کے لیے اسی سیل میں قید کیا گیا۔ یہ مسمن دروازہ ہے۔ یہ بارود خانہ ہے، جہاں
बारूद रखा जाता था। ये ब्रिटिश कैद खाना है। ब्रिटिश यहाँ कैदियों को कैद करते थे। दोस्तों, ये जो एंटीक्स की दुकानें आप देख रहे हैं, ये मोती मस्जिद के अक़ब में वाक़या हैं। यहाँ मुग़लों के दौर की चीज़ें भी रखी गई हैं, जो कि पाकिस्तान के गिरदोनवा में बनने वाली बड़ी आला किस्म की चीज़ें हैं, जिन्हें आप ख़रीद के तोहफ़े के तौर पर ख़रीद सकते हैं। मोती मस्जिद में दाखिल होने से पहले आपको यहाँ पे बरगद का एक दरख्त नज़र आएगा, जिसकी तारीख 250 साल पुरानी है। 392 साल पहले हिंदुस्तान के शहंशाह शाहजहां के हुक्म पर मोती मस्जिद को तमीर कराया गया। वाइट संगे मरमर की ये दिलकश मस्जिद इस कदर जज्बे नज़र है कि इंसानी आँख इसकी ताब नहीं ला सकती। तारीख दान ये भी लिखते हैं कि जहांगीर, जो कि जोधाबाई का बेटा था, उसके कहने पर ये बनाई थी। मुग़लों के ज़वाल के बाद ब्रिटिश और सिखों ने इस मस्जिद को ख़जाने के तौर पे भी इस्तेमाल किया। 200 साल बाद ये मस्जिद अताब का शिकार रही और आखिरकार वायसराय लॉर्ड कर्जन ने इस मस्जिद को मुसलमानों को सौंपने का हुक्म दिया। वायसराय लॉर्ड कर्जन ने भी इस मस्जिद का जिक्र किया है कि जहांगीर की बनाई हुई मस्जिद दिलकश और ख़ूबसूरत है। एक बात यहाँ पे बहुत मशहूर है कि यहाँ जिनों का बसेरा है और यहाँ लोग दूर दराज से मुसीबतों के मारे यहाँ पे आते हैं और अपनी मन्नतें और दुआएं मांगते हैं। दोस्तों, ये जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं, ये मकतब खाना या इसे आप लाइब्रेरी भी कहा जा सकता है। इसे शहंशाह जहांगीर के दौर में बनाया गया था और यहाँ तकरीबन 25,000 से ज़्यादा किताबें मौजूद थीं और बाकायदा ये वजारत कायम की गई थी और उस वक्त की यहाँ तारीख भी लिखी जाती थी, रोज़नामचा लिखा जाता था और यहीं पर जो लोग बादशाहों को मिलने आया करते थे, एलची और उनका भी अंदराज भी यहाँ ही किया जाता था। दोस्तों, इसी के साथ ही हमें इजाज़त दीजिएगा। मिलते हैं अगली एपिसोड में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर और कमेंट्स करना ना भूलिएगा और अपनी राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।